अल्लाह वाले और आशिक रसूल सब्सक्राइब जरूर करें। कुरान कहता है वशिफाउल लिमा फिस सुदूर, और शिफा आ गई। जो कुछ तुम्हारे दिल में है ना मर्ज, उसकी शिफा आ गई। दवा में और शिफा में फर्क है, तवज्जो चाहूंगा। दवा में और शिफा में क्या है, बोलिए, समझ रहे मेरी बात? दवा में और शिफा में फर्क है। किसी डॉक्टर के पास आप गए, प्रिस्क्रिप्शन लिख करके उसने दे दिया, मेडिसिन लिखी, ये दवाई लो, ये दवाई लो। 3 दिन के बाद आप पहुंचे, डॉक्टर साहब इस दवा से तो कोई फायदा नहीं, तो डॉक्टर दवाई बदल कर देता है। होता है या नहीं यार? जवाब आप ऐसा देंगे, ठंडी लग गई है शायद ज्यादा, आप नहीं जवाब दीजिए। होता ही नहीं होता ऐसा? क्या कोई दवाई के बारे में कॉन्फिडेंस से कह सकता है कि ये दवा 100% शिफा अता करेगी? नहीं। तो पता चला अल्लाह ने कुरान को दवा नहीं फरमाया, शिफा फरमाया है। यानी ये 100% तुम्हें शिफा अता करेगी, 100% इसके अंदर शिफा है, 110% इसके अंदर शिफा है। और किस चीज की शिफा? लिमा फिस सुदूर, जो तुम्हारे सीने में है, जो भी तुम्हारे सीने में मर्ज है, उसकी शिफा कुरान है। कुरान, दिल घबराता है, कुरान पढ़ो। बीमारी है, कुरान पढ़ो। फरमाया गया जो शख्स 7 मरतबा सूरह फातिहा इस तरह से पढ़े, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, और वलद्दालीन के बाद 3 मरतबा कहे आमीन आमीन आमीन, इस तरह 7 मरतबा सूरह फातिहा और 111 मरतबा या सलामो पढ़कर किसी मरीज को दम कर दे, अल्लाह उसे शिफा अता फरमा देगा। इसलिए कि सूरह फातिहा का नाम भी सूरह शिफा है, ये सूरत शिफा भी, तो ये शिफा है। अच्छा, शिफा लिमा फी सुदूर फरमाया गया, दिल, तो क्या हार्ट की बीमारी के लिए शिफा है? तो खुदा की कसम, जिस बीमारी का आज के दौर के किसी डॉक्टर के पास, किसी सर्जन के पास इलाज ही नहीं है, उसका इलाज कुरान मुकद्दस में है। मिसाल के तौर पर, आपके दिल में किसी के लिए हसद है, जाइए डॉक्टर के पास, भाई मेरे दिल के अंदर उसके लिए हसद है, कोई टेबलेट हो तो दीजिए। किसी सर्जन के पास नहीं। आप कहें मेरे दिल में फलां के लिए कीना है, कोई टेबलेट हो तो दो, भाई मेरे पास कोई टेबलेट नहीं है। ये सारी बीमारियों का इलाज, आप कोई कहे मेरे सीने में कुफ्र है, कोई कहे, काफिर कहे मेरे सीने में कुफ्र है, मेरे लिए कोई इलाज बता दो, लेकिन हर दिल की बीमारी का इलाज, बल्कि शिफा अल्लाह ने कुरान मुकद्दस के अंदर रखा, व शिफाउल लिमा फिस सुदूर। फिर आगे फरमाया व हुदा, और हिदायत है, ये रास्ता दिखाने वाली किताब है, ये रास्ता दिखाने वाली। बहुत सारी किताबें रास्ता दिखाती हैं, लेकिन सबसे सीधा रास्ता दिखाने वाली किताब कुरान है। इन्ना हादल कुरान यहदी लिल्लती हिय अक़वम, बेशक सबसे सीधा रास्ता दिखाने वाली किताब कुरान मुकद्दस है, सबसे। इसीलिए हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा फरमाते हैं, मेरे ऊंट की रस्सी भी गुम जाए तो मैं उसे कुरान से तलाश कर लेता हूं। और फिर रहमत फरमाया, क्या कहने, हम तो हर चीज में रहमत ही रहमत हमको अल्लाह ने अता फरमाई। रसूल मिले तो रहमतुल लिल आलमीन, हमारा रब रहमानुर रहीम, और कुरान को भी अल्लाह ने रहमत बना करके हमें अता फरमाया। इतनी रहमत वाला, रहमत को पाने वाला इंसान आज जहमत में क्यों है? इस रहमत से अपने रिश्ते को मजबूत करो, कुरान से रिश्ता मजबूत करो, साहिब कुरान से रिश्ता मजबूत करो, कुरान से रिश्ता मजबूत करो। अब एक बात अर्ज करता हूं, उसके बाद गुफ्तगू को खत्म करता हूं, और ये बात जिंदगी भर याद रखिएगा। मैं पढ़ रहा था फकीह अबुल लैथ समरकंदी रहमतुल्लाह ताला अलैह का एक कौल। ये कौन है फकीह अबुल लैथ समरकंदी रहमतुल्लाह ताला अलैह? ये तकरीबन 350 पौने 400 हिजरी के बुजुर्ग हैं, यानी कमोबेश 1150 साल पहले, 1100 साल पहले के बुजुर्ग, 1100 साल पहले। फखरुल अहनाफ उनको कहा जाता है, इतने अजीम बुजुर्ग जिसकी कोई इंतहा नहीं। अब वो फरमाते हैं कि मैंने एक हकीम का कौल पढ़ा। अब वो हकीम का कौल नकल फरमाते हैं कि एक हकीम ने लिखा था कि अक्लमंद की 3 निशानियां हैं। कितनी निशानियां हैं? बोलिए, अक्लमंद की कितनी निशानियां हैं? 3 निशानियां हैं। हमारे यहां अक्लमंद की निशानी, अगर अक्लमंद कौन है, बंगला हो, मिनिस्टर हो, ये सब अक्लमंद समझा। कितनी प्यारी बात, हकीम की बात, वो फकीह अबुल लैथ समरकंदी रहमतुल्लाह ताला अलैह जैसी शख्सियत कहे तो फिर कितनी बड़ी बात।
فرماتے ہیں کہ عقل مند وہ ہے جس کے اندر 3 چیزیں پائی جائیں. نمبر 1، دنیا کو فنا ہونے والی سمجھے. اس دنیا کو جو یہ سمجھے کہ یہ فنا ہو جانے والی ہے، ہمیشہ رہنے والی نہیں ہے، وہ بندہ عقل مند ہے. اس لیے کہ ظاہر سی بات ہے کہ فنا ہو جانے والی چیز کی محبت دل میں نہیں ہوتی. اور اب آگے بڑھ کر ہم لوگ کتنے بے وقوف ہیں، خواجہ صاحب کتنے عقل مند تھے. اس کو تھوڑا سا سمجھا دوں. آپ یوں سمجھیں کہ ہم فنا ہو جانے والی چیز سے تو محبت کرتے ہیں، باقی رہنے والے رب سے محبت نہیں کرتے. رب ہمیشہ باقی رہنے والا ہے، ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا. اپنے دل میں جھانک کر دیکھ لیں کہ رب کی کتنی محبت ہے اور دنیا کی کتنی محبت ہے. تو عقل مند وہ ہے جو دنیا کو فنا ہونے والی سمجھتا ہے. دوسری بات انہوں نے فرمائی، ارشاد فرماتے ہیں کہ وہ موت کو یقینی سمجھتا ہے کہ کبھی بھی موت آ سکتی ہے، ڈیفینیٹ سمجھتا ہے، آ کر کے ہی رہے گی. اب وہ لوگ جو رات کو نیند نہیں آتی تو ایئر فون یا ایئرپورٹ لگا کر گانے سنتے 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 آنکھ لگ جاتی ہے. اب میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، اگر اسی حال میں موت واقع ہو گئی تو آج ہم دنیا میں اتنے ڈوب گئے کہ موت ہمیں یاد نہیں ہے. ایسی سب سیٹنگ کر کے چلتے ہیں ہم لوگ کہ جیسے موت آنے والی ہی نہیں ہے. تو عقل مند وہ ہے جو موت کو یقینی سمجھتا ہے. اور تیسری بات آج کے دن کے حوالے سے سمجھنے کے لائق ہے، اس لیے کہ کسی کو خواب و خیال میں بھی نہیں تھا کہ بارش آئے گی. 2-4 سے کوئی نہیں سمجھتا تھا. تو فرماتے ہیں فقی ابو اللہ سمرقندی رحمت اللہ تعالی علیہ، آفات اور بلیات کے سلسلے میں ہمیشہ اللہ عز و جل کی تدبیر سے الرٹ رہے. اسے نہیں معلوم ہمارے ساتھ آنے والے لمحے میں کیا ہونے والا ہے. ہمیشہ حادثات کے سلسلے میں بتاؤں، ابھی میں ساؤتھ افریقہ گیا ہوا تھا تو مفتی شمس الحق صاحب جو میرے دائی تھے اور جنہوں نے مجھے مدعو کیا تھا، تو میں وہاں گیا. تو اب دیکھیے نا کل کیا ہونے والا نہیں معلوم. انہوں نے کہا کہ حضرت میں وہاں پر آیا ہوا تھا انڈیا فیملی کے ساتھ. 2 دن پہلے میں 2 بچوں کے ساتھ ساؤتھ افریقہ آ گیا. بچوں کی 2 دن کے بعد کی ٹکٹ تھی، بیوی بچوں کی، اور میری 2 دن پہلے کی تھی. میں 2 بچوں سمیت آ گیا. اچانک کورونا کی وجہ سے ساری فلائٹیں بند ہو گئی. تو میرے بیوی بچے کئی مہینوں تک ممبئی میں پڑے رہے. کوئی سوچا تھا؟ کوئی نہیں سوچا تھا. کل کیا ہوگا نہیں معلوم. اس لیے غفلت کی چادر اٹھا کر کے پھینک دو. ہمیشہ اللہ عز و جل کی اطاعت اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں زندگی گزارتے رہو، اور ہر آنے والے پل کو بہتر بنانے کے لیے اللہ اور اس کے رسول کی تعلیمات کو دل و جان سے سینے سے لگا کر رکھو. اور یاد رکھیں میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، قرآن سے اپنے تعلق کو مضبوط کرو، کثرت سے تلاوت کرتے رہو. دل کی دنیا بھی سنور جائے گی، طبیعت کی بے چینی بھی دور ہو جائے گی، بے قراری بھی دور ہو جائے گی. اور اسی کے ساتھ ساتھ اس کے حلال کردہ معاملات کو حلال سمجھو، حرام کو حرام